अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसैना खान CNBC सिटी न्यूज़ के साथ। हम इस वक्त मौजूद हैं मेट्रोपॉलिटन होटल के अंदर, जहां पर माजूर बच्चों को अप्रिशिएट करने के लिए एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है। आइए आपको लेकर चलती हूँ और यहाँ पर आपकी मुलाकात करवाती हूँ उन बच्चों से भी जो आगे चल के पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। बड़ा नेकी का काम है, क्योंकि ये वो शोबा है जहाँ पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। हमारे चारों तरफ माशरे में ऐसे बच्चे मौजूद हैं जो किसी न किसी कमज़ोरी की वजह से ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रह जाते हैं। तो इन बच्चों को तालीम देना, इनकी तरबियत करना, इनको हुनर देना, ये बहुत ज़रूरी है ताकि इनको भी माशरे का एक फ़ाल शहरी बनाया जा सके। बात यह है कि ये ज़ैनबिया रिहेबिलिटेशन सेंटर है तो पिछले 21 साल से काम कर रहा है और ये बढ़ता ही चला जा रहा है। पहले हाजी मसूद साहब जो इनके दोस्त ने शुरू किया, उन्होंने फिर जब बच्चे इनकी फैमिली ने देखा, इनकी वाइफ भी जुड़ गई, इनके बच्चे भी जुड़ गए, फिर इनके ग्रुप के साथी हैं वो भी जुड़ गए इसमें। ये 21 साल से मुतवातिर जो है खिदमत का काम कर रहे हैं और बढ़ते चले जा रहे हैं। बहुत ज़रूरत है कि जो बच्चे जिनके घरों में होते हैं उनके घर वालों को बहुत मुश्किल होती है, और फिर जहाँ ये काम करते हैं बहुत ही गरीब इलाकों के लोग होते हैं। अमीर आदमी तो फिर भी कई बड़े स्कूलों में, बड़े सेंटरों में दाखिल कर लेता है रिहेबिलिटेशन सेंटर में, मगर इनके पास माली वसाइल नहीं होते हैं। ये फ्री ऑफ कास्ट करते हैं, अपने ही डोनेशन से, अपने ही फंड से करते हैं। सर, मैं आपकी बात यहाँ पे काटूंगी। मुझे ये बताइएगा कि अगर इस तरह के जो बच्चे हैं उनको अगर अच्छी जॉब्स प्रोवाइड की जाएँ तो क्या ये माशरे में पाकिस्तान का नाम, पाकिस्तान की तरक्की के लिए कुछ बेहतर कर सकते हैं? देखिए, बहुत ज़रूरत है। बात यह है कि हमारी गवर्नमेंट के जो काम करने के हैं वो कर नहीं पाती है, कुछ ना कुछ मसाइल में घिरे होते हैं। हमारे यहाँ तो जो नॉर्मल जो होते हैं, थोड़े से मतलब डिसेबल बच्चे होते हैं, उनके भी जॉब के कोटे होते हैं, उनको भी पूरे नहीं मिलते हैं। फिर इन स्पेशल बच्चों के लिए तो बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। मगर ये जो काम कर रहे हैं और बहुत जगह बहुत से लोग काम कर रहे हैं, वो इनको ऐसे हुनर सिखा रहे हैं तो उसमें बहुत से बच्चे जो हैं अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे इंशाअल्लाह। पहली बात तो ये है कि हाजी मसूद पारिक साहब से मेरी पुरानी दोस्ती है। ये हाजी साहब ऐसे रफ़ाई कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इन्होंने मुझे 2-4 दिन पहले मदऊ किया और इन्होंने कहा कि आपने थोड़ी देर के लिए आना है, और ऑब्वियसली ये स्पेशल बच्चों के लिए प्रोग्राम करते हैं, हर साल करते हैं माशाल्लाह। तो मैं पहली दफ़ा इनके प्रोग्राम में आया हूँ, मुझे दिली खुशी हुई है। हाजी साहब को अल्लाह ताला और मौका दे कि वो ऐसे लोगों की, ऐसे बच्चों की खिदमत और करें और इस मुल्क का नाम रोशन। अस्सलाम वालेकुम, मुझे ये बताइएगा मैम कि आपके लिए कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती होगी वो संभालना, मतलब माँ बाप नहीं संभाल पाते तो आप लोग किस तरह से इस चीज़ को मैनेज करते हैं? देखिए, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इतना आसान नहीं है जिस तरह से कहना। हमारे पास ऐसे भी बच्चे आते हैं जो बिल्कुल बेड रिडन होते हैं। हम उनके ऊपर उनके हिसाब से थेरेपीज़ करवाते हैं, बिहेवियर थेरेपीज़ होती हैं, फिजियोथेरेपी होती है, स्पीच थेरेपी होती है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी होती है। तमाम थेरेपीज़, एकेडमिक्स और तमाम चीज़ों को MATP प्रोग्राम इन पे अप्लाई किया जाता है, जिसकी वजह से उनके फ़िज़िकल चेंजेस आते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी सलाहियतों को, हम उनको अंदर देखते हैं जितनी सलाहियत है उस हिसाब से फिर उसको ट्रेन करते हैं ताकि वो अपने काम किसी और पे ना डालें बल्कि ख़ुद इंडिपेंडेंट होकर अपने तमाम काम कर सकें। उन पेरेंट्स के लिए क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगी जो इस तरह के बच्चों को या तो AD सेंटर छोड़ आते हैं या फिर रोडों पर रुलने के लिए छोड़ देते हैं? देखिए, सबसे पहले हमारा मुआशरा जो है उसके अंदर एक्सेप्टेंस नहीं है। पेरेंट्स या फैमिली और इस सोसाइटी के अंदर एक्सेप्टेंस इसलिए नहीं है कि हमारी सोच नहीं बदल रही। तो मैं उनके लिए यही मैसेज दूंगी कि आप इन बच्चों के लिए थोड़ा सा अपना दिल खोल के देखें और ये सोच के देखें कि ये अगर आप ही माँ बाप ही अगर इन बच्चों को छोड़ देंगे तो इनका कौन सहारा बनेगा। देखिए, आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट के जो वाइस चेयरमैन है हाजी मसूद पारिक साहब, ज़ैनब रिहेबिलिटेशन सेंटर उनकी काविश है, वो इस इदारे को चला रहे हैं और बहुत बेलौस तरीके से चला रहे हैं। तो आलमगीर वेलफेयर ट्रस्ट हाजी मसूद साहब के इस काविश में हमेशा साथ रहता है और हम इस बात पर फ़ख्र करते हैं कि ऐसे इदारे ज़ाहिर है कि सोसाइटी में मौजूद नहीं है, और जो शख्स भी
اس کاوش میں کو چلا رہا ہے اس میں حصہ لینا میرا خیال ہے کہ سب سے بہترین بات ہے. دوسرے اور بھی ٹرسٹ یہاں پر موجود ہیں لیکن وہ اس طرح کی کاموں میں حصہ نہیں لے رہے ہوتے. ان کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ اگر وہ اس طرح کے کام کریں گے تو ان کی اپنی جیب سے پے کرنا پڑے گا. تو ان کے حوالے سے آپ کا کیا؟ جی یہی بہت مشکل کام ہے. جیسے نثار صاحب نے فرمایا کہ عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ کے جو وائس چیئرمین ہیں حاجی مسعود پاریک صاحب, ان کا پورا گھر جو ہے ان اسپیشل بچوں کے لیے آج سے نہیں پچھلے 25-30 سالوں سے وہ یہ کام کر رہا ہے. اور خالی یہ نہیں ہے کہ ان بچوں, یہ ظاہر ہے یہ بچے بڑے بھی ہوتے ہیں, پھر ان کی کیریئر ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے, ان کو کیریئر کے حوالے سے بھی وہ ان کی مدد کر رہا ہے. اور ابھی آپ نے یہاں پر یہ ضرور اس میں دیکھا ہوگا کہ اکثر بچے جو ہیں اس میں 2 یا 3 بچوں کے کیریئر بتائے گئے ہیں کہ وہ کہاں تک گئے ہیں. وہ اسپیشل بچے تھے, ڈاؤن سنڈروم تھے, GBS سنڈروم تھے, ان کو جو ہے وہ یہ تمام چیزیں یہاں پر پالا گیا, ان کو یہاں پر ٹرین کیا گیا, ان کو تعلیم دی گئی اور اس کے بعد وہ جاب کر رہے ہیں مختلف جگہوں پہ. تو یہ بہت مشکل کام ہے. اس میں صرف پیسہ نہیں, اس میں توجہ کی بہت ضرورت ہے. مجھے میرا آپ سے لاسٹ کویسچن ہے کہ اگر جس گھر میں اس طرح کے بچے ہوں تو وہ ماں باپ اوبیسلی پریشان ہو جاتے ہیں, تو آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں ان کے لیے تو یہی میسج ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ ایک کیٹاسٹروفی اگر آ گئی ہے, ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, تو پھر اس ماں کا اور اس باپ کا درجہ تو بہت ہی بلند ہوتا ہے کہ وہ اس وقت جو ہے وہ اس طرح کے بچے کی پرورش کرتے ہیں. جو مہنگائی کی اور یہ ساری پوزیشن ہے, یہ سچویشن تو سب کے ساتھ ہے نا. اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین رکھیں, اور ہم جیسے ادارے جو موجود ہیں, حاجی مسعود پاریک صاحب جو ادارہ ہے جو 1 روپیہ نہیں لیتے اس مقصد کے لیے, بلکہ اگر کوئی شخص, یہ میں خاص بات بتا دوں, اگر کوئی شخص ڈونیشن لے کر جانا چاہے تو حاجی صاحب منع کر دیتے ہیں, پلینلی ریفیوز کر دیتے ہیں کہ یہ ان کی ذات کی ذمہ داری ہے اور ان کے خاندان کی ذمہ داری ہے. تو اس طرح کے ادارے کھلے ہوئے ہیں, آپ لوگوں کو دعوت ہے. بالکل فری آف کاسٹ ایڈمیشن, بالکل فری آف کاسٹ کام ہو رہا ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ 21 سال سے چل رہا ہے. آج کی تقریب کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمارے ان بچوں کو آپ جاب پہ رکھو. ہمیں بھیک نہیں چاہیے ان بچوں کو آپ جاب دو. یہ ٹیلی فون آپریٹر کا کام کر سکتے ہیں, پیکنگ کا کام کر سکتے ہیں, تو اس طرح کا کام آپ ہمیں دو. ان بچوں کو جب آپ دوسروں کو جاب پہ رکھتے ہو تو ان کو رکھو تاکہ یہ اپنے گھر والوں کا بوجھ اٹھا سکے. بس ہم سرکاری طور پہ کچھ بھی نہیں ہے, نہ ہم مدد کبھی مانگی ہے 21 سال میں, نہ انشاءاللہ مانگیں گے. ہم اپنی مدد آپ کے تحت چلا رہے ہیں. ہماری سرکار سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ ان کو جاب دے سکتے ہو تو دے دو بس. اسپیشل بچے, معذور بولنا ورڈ اچھا نہیں لگے گا, تو 3 اسپیشل بچے جو ہیں وہ آپ نے اپنی کمپنی کے لیے جو ہیں وہ ابھی سائن کیے ہیں. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کس طرح کا کام ان سے لینا چاہتے ہیں؟ تو ہماری کمپنی کیونکہ ایک آن لائن برانڈ ہے, ای کامرس کی کمپنی ہے, تو اس کے اندر ہمیں مختلف اس طریقے کے کام ہیں جو کہ بچوں کو ٹریننگ اس پہ دی جا سکتی ہے. تو جب اسکول مینجمنٹ سے میری اس کے اوپر ملاقات ہوئی, انہوں نے تمام ہمارے جو ہے ڈفرینٹ پروسیسز دیکھے, اور جو ہم شروع کے اندر کر رہے ہیں وہ پیکیجنگ کے حوالے سے جو ہے کہ ہمارا ہر آرڈر جو ہے وہ پیک ہوتا ہے ایک مختلف طریقے سے, تو وہ بچہ جو ہے اس کو پیک کرے گا. اور انفیکٹ جو پیکیجنگ ڈپارٹمنٹ ہے ان کو بھی ٹریننگ دی جائے گی کہ جو بچے آ رہے ہیں جو کہ مختلف ان کے پاس ایبلٹیز ہیں, تو ان کے ساتھ مل کے کیسے کام کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ وہ ایک طرف یہ بچے ہوں, دوسری طرف نارمل پیکیجنگ اسٹاف ہو. تو ہم سب سے پہلے پیکیجنگ کے اوپر جا رہے ہیں, اور پھر ہم اس کو دیکھیں گے کہ انشاءاللہ کس طریقے سے اسٹچنگ اور پروڈکشن کی طرف دوسری چیزوں. جی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں اس وقت میٹروپولیٹن ہوٹل کے اندر موجود ہوں. یہاں پر جو اسپیشل بچے ہیں ان کے لیے ایک پروگرام آرگنائز کیا گیا تھا. یہاں پر عالمگیر ویلفیئر کے لوگ موجود تھے, یہاں پر جو ہے دوسری اور پرسنالٹیز موجود تھیں. یہاں پر جاوید شیخ صاحب خود آئے ان بچوں کو اپریشیٹ کرنے کے لیے. تو میں آپ سے اتنا کہوں گی کہ ان بچوں کو ایسا نہ سمجھیں کہ یہ آپ کے لیے کسی کام کے نہیں ہیں. ان بچوں کو اگر ہم ان بچوں پہ توجہ دیں تو یہ بچے آگے جا کے ہماری قوم کا, ہمارے ملک کا مستقبل بن سکتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو, ایسے بچوں کو ڈی گریڈ نہ کریں, ان کو اپریشیٹ کریں تاکہ یہ کل کو ہمارے ملک اور قوم کا مستقبل بنے. کیمرہ مین آصف کے ساتھ ثنا خان, CNBC سٹی نیوز, کراچی. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.